बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी औरत की सच्ची कहानी सुनाऊंगी जिसने शादी की पहली रात ही अपने शोहर से तलाक ले ली। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे। एक लड़की जिसका नाम फरियाल था। फरियाल एक ज़हीन और सुलझी हुई लड़की थी जो अपनी माँ के साथ रहती थी। फरियाल के अब्बू इनके साथ नहीं रहते थे, वो गांव में रहते थे। फरियाल ने मैट्रिक कर लिया था और फरियाल कुरान हाफिज़ा भी थी। फरियाल पंजगाना नमाज भी अदा करती थी और वो अपनी अम्मी को भी हर वक्त नमाज और कुरान पाक की ताकीद करती थी। फरियाल घर में आने वाले बच्चों को भी कुरान पाक की तालीम देती थी। फरियाल इस्लामी असूलों पर अपनी ज़िंदगी बसर कर रही थी। फरियाल की ये सोच थी कि अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में अपनी बंदगी के लिए भेजा है, ना कि दुनिया की रंगीनियों में खोने के लिए भेजा है। इसलिए फरियाल जिन बच्चों को कुरान पाक की तालीम देती थी उनको भी अक्सर वो इस्लाम का दर्स दिया करती थी और अक्सर मोहल्ले की औरतें भी इस्लाम का दर्स लेने के लिए फरियाल के पास आती थी। अब फरियाल की उम्र 20 साल की हो गई थी। फरियाल की अम्मी ने फरियाल के लिए रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया था और रिश्ते वाली को भी कह दिया था। एक दिन फरियाल को लड़के वाले देखने आए। उनको फरियाल बहुत पसंद आई। लड़के वालों ने जब फरियाल से पूछा कि फरियाल बेटी तुम कितना पढ़ी हो, तो फरियाल शर्माने लगी और फरियाल की अम्मी बोली, मेरी बेटी ने मैट्रिक किया है और सबसे बढ़कर ज़रूरी तालीम जो कि कुरान पाक की है, मेरी बेटी ने कुरान हिफ्ज़ किया है और 5 वक्त की नमाज भी पढ़ती है। तो लड़के वाले बहुत खुश हुए और बोले, हमारा बेटा भी 5 वक्त का नमाजी है। फिर लड़के की माँ बोली, जोड़ियाँ तो ऊपर बनती हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आपकी बेटी फरियाल और हमारा बेटा उमर, इनकी जोड़ी भी अल्लाह ने ही बनाई है। दोनों की आदतें तो बहुत मिलती हैं, लगता है इन दोनों की खूब जमेगी। तो फरियाल की अम्मी मुस्कुराने लगी तो उमर की अम्मी जो कि लड़के की माँ थी बोली, जाएं फिर मुंह मीठा करने के लिए मिठाई ले आएं। फरियाल की अम्मी ने बाज़ार से मिठाई मंगवाई और सबका मुंह मीठा करवा दिया और फरियाल और उमर का रिश्ता पक्का हो गया था। फिर 1 माह बाद मंगनी की रस्म भी हो गई थी और 3 माह बाद निकाह होना था। मंगनी के बाद उमर ने बहुत कोशिश की कि मैं फरियाल से बात कर सकूं। कई दफ़ा तो उमर की अम्मी फरियाल के लिए जब उमर की तरफ से कोई भी गिफ्ट लाती तो फरियाल बोलती, आंटी अभी मैं उमर के लिए गैर लड़की हूँ, यानी उमर मेरे लिए गैर महरम है, अभी मैं उसके निकाह में नहीं हूँ। जब मेरा उमर के साथ निकाह हो जाएगा तब उमर की सब चीज़ों पर मेरा हक होगा। तो उमर की अम्मी फरियाल के ये अल्फाज सुनकर बहुत खुश होती थी और फरियाल की अम्मी को कहती, बहन आप खुश नसीब हैं जो अल्लाह ने आपको ऐसी नेक बेटी अता की है। मुझे तो बहुत खुशी है कि फरियाल मेरी बहू बनने वाली है। तो फरियाल की अम्मी ने कहा, जी बस बेटी तो अल्लाह की रहमत होती है, उस ज़ात का शुक्र है कि उसने मुझे फरियाल जैसी बेटी अता की है। फिर 3 माह भी गुजर गए और फरियाल का निकाह उमर के साथ फरियाल के मुताबिक इस्लामी तरीके से और सादगी से कर दिया गया था। उमर ने जब फरियाल को देखा तो देखता ही रह गया और अचानक उसके मुंह से निकल गया, माशाल्लाह फरियाल तुम बहुत खूबसूरत हो। फिर उमर और फरियाल ने बहुत सारी बातें की। आज से उमर और फरियाल की ज़िंदगी की नई शुरुआत होनी थी कि फरियाल बोली, उमर चलें पहले शुक्राने के 2 नफल अदा कर लें। तो उमर बोला, फरियाल हम फजर की नमाज पढ़ लेंगे और उसके साथ नफल भी पढ़ लेंगे, और वैसे भी आज तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन गई हो, मुझे अपने आप को देखने से मना ना करो। तो फरियाल बोली, अब मैं सारी ज़िंदगी आपके पास ही हूँ, मैंने कौन सा घर वापस चले जाना है, आएँ पहले नफल अदा कर लेते हैं। तो फिर उमर बोला, फरियाल मेरी ज़िंदगी की अब तुम्हारे साथ शुरुआत होने लगी है, मेरी एक नई ज़िंदगी की शुरुआत तुम्हारे साथ होने लगी है, और वैसे भी आज का दिन फिर कभी नहीं आएगा, हम फजर की नमाज के साथ ये नफल अदा कर लेंगे। तो फरियाल बोली, जैसे आपके लिए आज का दिन ज़रूरी है वैसे ये नफल भी ज़रूरी हैं।
چلیں پہلے نفل ادا کر لیتے ہیں۔ عمر بولا، یار کیا تم نے نفل کی رٹ لگا رکھی ہے؟ اگر یہ نفل ضروری ہیں تو میں نے کہا نا فجر کی نماز کے ساتھ ادا کر لیں گے۔ جیسا کہ میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں، فریال اسلامی اصولوں پر زندگی گزار رہی تھی اور وہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتی تھی کہ کوئی اس کے سامنے اسلام کی بات کو نہ مانے۔ تو فریال نے عمر کو کہا کہ عمر، آپ کی اور میری عادت بالکل الگ ہے، آپ کی اور میری سوچ بھی بالکل الگ ہے، تو پھر آپ کا اور میرا رشتہ بھی الگ ہوا۔ میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ جو شخص اسلام یا دین کو اہمیت نہ دیتا ہو، میں اس آدمی کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی۔ آپ مجھے طلاق دے دیں۔ تو عمر فریال کی بات سن کر ہکا بکا رہ گیا اور بولا، فریال یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ابھی تو ہماری نئی زندگی کی شروعات بھی نہیں ہوئی اور تم نے اتنی جلدی فیصلہ کر لیا۔ ابھی تو ہم ایک دوسرے کو ٹھیک طرح جانے بھی نہیں، ابھی تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہم ایک دوسرے سے پیار بھی کرتے ہیں یا نہیں، اور تم نے اتنی جلدی فیصلہ کر لیا۔ تو فریال بولی، میں نے آپ کو کئی بار صرف نفل ادا کرنے کے لیے کہا تھا، لیکن آپ نے ہر بار منع کیا اور یہی کہا کہ ہم فجر کی نماز کے ساتھ نفل ادا کر لیں گے۔ آپ کس طرح کے مسلمان ہیں کہ اسلام پر کوئی غور و فکر ہی نہیں کر رہے، اور آپ کو صرف اپنی پڑی ہے کہ آج کا دن خاص ہے۔ میں نے اب ساری زندگی آپ کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ اگر سوچا جائے تو ہمارا ہر دن ہی اب ہمارے لیے خاص ہوگا، کیونکہ آج سے ہم نے دن اور رات ایک دوسرے کے ساتھ ہی گزارنے ہیں۔ لیکن آپ کو صرف آج کا دن خاص لگ رہا ہے اور آپ کو یہ نفل خاص نہیں لگ رہے، اور انہی نفل کو ادا کرنے سے آپ انکار کر رہے ہیں۔ میں پھر سے کہوں گی کہ میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، کیونکہ آپ کی اور میری سوچ الگ ہے۔ آپ مجھے طلاق دے دیں، میں اپنے گھر جا رہی ہوں، مجھے طلاق چاہیے، کیونکہ میں آپ کے ساتھ اب نہیں رہنا چاہتی۔ جو انسان اسلام سے پہلے اپنے بارے میں سوچے گا، میں اس انسان کے ساتھ ہرگز زندگی نہیں گزاروں گی۔ اور ویسے بھی میں نے اپنی امی کو کہا تھا کہ میری شادی کسی قرآن حافظ لڑکے سے یا پنجگانہ نماز ادا کرنے والے سے کیجیے گا، کیونکہ وہ اسلام کے اصولوں کو جانتا ہوگا۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ تم دن میں ایک نماز تو کیا کبھی اللہ کو بھی یاد کرتے ہوگے۔ تمہارے گھر والے جب رشتہ دیکھنے آئے تھے، وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہمارا بیٹا بہت نیک ہے، لیکن تم تو نفل ادا نہیں کر رہے ہو، تو اسلام کے بارے میں حق جانتے ہوگے۔ یہ کہہ کر فریال عمر کا گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ عمر کو فریال کی اس بے وقوفانہ حرکت پر بہت غصہ آ رہا تھا کہ نفل نہ ادا کرنے پر کیسے وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی ہے، حالانکہ میں نے اسے کہا بھی تھا کہ ہم یہ نفل فجر کی نماز کے ساتھ ادا کر لیں گے، لیکن پھر بھی اس نے میری نہیں سنی۔ اس نے بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ مجھے بھی ایسی لڑکی کے ساتھ نہیں رہنا ہے جس کو میرے جذبات یا خواہشات کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ پھر 3 دن بعد عمر نے بھی فریال کو طلاق بھیج دی تھی۔ میرے خیال سے تو فریال کو اسی کی بے وقوفی کی وجہ سے طلاق ہوئی تھی۔ میں اسلام کے خلاف تو نہیں جانا چاہتی، لیکن جب اس کے شوہر عمر نے کہا تھا کہ ہم فجر کی نماز کے ساتھ نفل ادا کر لیں گے، تو اسے اپنے شوہر کی بات مان لینی چاہیے تھی۔ اس کا شوہر نفل ادا کرنے سے انکار تو نہیں کر رہا تھا، لیکن فریال کی نظر میں عمر اسلام کو اپنی خواہشات سے پیچھے رکھ رہا تھا، حالانکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ اگر خدا کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنا ہوتا تو میں عورتوں کو کہتا کہ خدا کے بعد اپنے شوہروں کو سجدہ کرو۔ ویسے تو قرآن پاک میں بھی ہے کہ عورت مرد کی کھیتی ہے، اور مرد جیسا مرضی چاہے اپنی مرضی سے عورت سے کام کروا سکتا ہے، اور ہمارے بڑوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ مرد جب اپنی عورت کو آواز دے سنت پوری کرنے کے لیے تو عورت کو فوراً جانا چاہیے۔ پر اب آپ لوگ بتائیں کہ فریال کو شوہر کا کہنا ماننا چاہیے تھا یا اس نے طلاق لے کر صحیح کیا؟ آپ بھی اپنی رائے اس کہانی کے بارے میں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔